रहमतुल्लिल आलमीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम की विलादत मक्का मुकरमा में रबीउल अव्वल 571 ईस्वी यानी आमुल फेल वाले साल में हुई। इब्ने साद की रवायत है कि हुजूर की वालदा ने फरमाया कि जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई तो मेरे जिस्म से एक नूर निकला जिससे मुल्क शाम के महलात रोशन हो गए। जिस रात आप इस दुनिया में तशरीफ़ लाए उस रात काबा में रखे तमाम बुत मुंह के बल गिर पड़े और इस तरह के बेशुमार मोजज़ात का ज़हूर हुआ जो इस बात की इलामत हैं कि इस कायनात का रहबर और हादी इस दुनिया में तशरीफ़ ला चुका है। जब हजूर की पैदाइश की खबर आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब को हुई तो आप तशरीफ़ लाए और पोते को गोद में लिया तो आंख भर आई और मरहूम बेटे अब्दुल्ला की याद आ गई। दरअसल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से कबल ही आपके वालिद अब्दुल्ला वफ़ात पा चुके थे। जनाब अब्दुल मुत्तलिब हजूर को खाना काबा में ले गए और अल्लाह से हर किस्म के फितना और शर से महफूज रखने की दुआ की। जनाब अब्दुल मुत्तलिब ने आपका नाम मुहम्मद रखा। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दिन तक अपनी वालदा बीबी आमना का दूध पिया और फिर अबू लहब की बांदी सोबिया ने आपको दूध पिलाया। अरबों में रिवाज था कि परवरिश के लिए शीरख्वार बच्चे को एक देहात में भेज दिया जाता ताकि देहात के साफ आब हवा और कुदरती ग़िज़ा के ज़रिए इनकी अच्छी तरह से परवरिश हो सके। दरअसल इस ज़माने में बनु साद और बनु बकर की औरतें मक्का आती थीं और नौमौलूद बच्चों को अपने साथ परवरिश के लिए ले जाया करती थी। लिहाजा जब बनु साद कुरैश के इलाके में आए तो औरतों ने मालदार घरों से बच्चों को वोट दिया ताकि उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा मालो दौलत और इनामों कराम से नवाजा जाए। लेकिन जब उन औरतों ने बीबी आमना के लाल को देखा और ये पता चला कि इस बच्चे का बाप नहीं है और ये यतीम है तो माल ना मिलने की उम्मीद से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी ने भी गोद लेने से इनकार कर दिया। इन्हीं औरतों में दाई हलीमा भी थीं जो नहायत ही गरीब खातून थी और इनकी ऊँटनी भी लागर थी। जब हलीमा सादिया की नज़र हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पड़ी तो मोहब्बत का ठाठे मारता समंदर इनके सीने में मौजज़न हो गया। लिहाजा बीबी हलीमा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गोद लिया और अपने कबीले की तरफ चल पड़ी। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में आते ही बरकतों का ज़हूर शुरू हो गया। बीबी हलीमा की ऊँटनी जो नहायत ही कमज़ोर थी उसके थन दूध से भर गए। जब काफ़िला कुछ दूर पहुंचा तो ऊँटनी खुशी खुशी काफ़िले से आगे चली जा रही थी। इस पर काफ़िले वालों ने पूछा, ए हलीमा, क्या ये तेरी ही ऊँटनी है या कोई और है? हलीमा सादिया के शोहर हारिस ने भी ये सब महसूस करके अपनी ज़ोजा से कहने लगे, हलीमा ये तो बहुत बरकत वाला बच्चा है। हलीमा सादिया ने कहा, वाकई मुझे भी यही उम्मीद है कि ये नहायत ही बाबरकत बच्चा है और खुदा की रहमत बनकर हमको मिला है। जब बीबी हलीमा सादिया काफ़िले के साथ अपने गांव पहुंची तो वहां सख्त कहत पड़ा हुआ था। तमाम जानवरों के थन में दूध ना था, लेकिन हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर जब बीबी हलीमा अपने घर में तशरीफ़ लाईं तो बकरियों के थन दूध से भर गए। बीबी हलीमा खुद फरमाती हैं कि अब रोज़ाना मेरी बकरियां चरागाह से वापस आती तो इनके थन दूध से बड़े होते, जबकि हर तरफ सूखा पड़ा था और लोगों को अपने जानवरों से एक कतरा दूध तक ना मिलता। लिहाजा मेरे कबीले वालों ने अपने चरवाहों से कहा कि तुम लोग भी अपने जानवरों को इसी जगह चराओ जहां हलीमा की बकरियां चरती हैं, मगर यहाँ चरागाह या जंगल का कोई दखल ही ना था। ये तो रहमतुल्लिल आलमीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत का फैज़ था जिसको मैं और मेरे शोहर के सिवा मेरी कौम का कोई शख्स नहीं समझ सकता था। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के बाद से अल्लाह की तरफ से बीबी हलीमा मुसलसल इजाफे और खैर बरकत का मुशाहदा करती रही। हजूर की इब्तदाई 2 साल हलीमा सादिया और इनके शोहर हारिस की गोद में गुजरे। 2 साल का अरसा गुजर जाने के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नशोनुमा और तंदुरुस्ती का हाल दूसरे बच्चों से इतना अच्छा था कि 2 साल में ही आप खूब अच्छे बड़े मालूम होने लगे। हजूर आला सिफात और खूबियों की बिना पर बचपन से ही बाकी बच्चों से जुदा दिखाई देते थे।
آپ نہایت ہی سنجیدہ مزاج اور غور و فکر کرنے والے ذہن کے مالک تھے۔ جب حلیمہ سعدیہ کے بیٹے حضور کو اپنے ساتھ جنگل میں لے جاتے اور بکریاں چرایا کرتے تو واپس آ کر بی بی حلیمہ کو بتاتے کہ اے امی جان، محمد بڑی شان والے ہیں۔ جس وادی میں ہم جاتے ہیں ہرا بڑا ہو جاتا ہے، دھوپ میں ایک بادل ان پر سایہ کرتا رہتا ہے، ریت پر آپ کے قدم کا نشان نہیں پڑتا اور جنگل کے جانور محمد کے قدم چومتے ہیں۔ ایک روز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دودھ شریک بھائی دوڑتے ہوئے حلیمہ سعدیہ کے پاس آئے اور بتایا کہ 2 آدمیوں نے محمد کا پیٹ چاک کر دیا ہے۔ بی بی حلیمہ کے حواس باختہ ہو گئے اور وہ اپنے شوہر کے ساتھ دوڑتی ہوئی وہاں پہنچی تو دیکھا کہ حضور صحیح سلامت کھڑے تھے۔ جب حضور سے پوچھا گیا کہ آپ کو کیا ہوا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا، سفید کپڑے والے 2 آدمی آئے تھے، انہوں نے مجھے لٹا کر میرا سینہ چاک کر دیا اور اس کے اندر سے ایک خون کا لوتھڑا نکالا، پھر اسے سونے کے ایک دشت میں رکھ کر آب زمزم سے دھویا اور پھر اسے اسی طرح اپنی جگہ پر رکھ کر سینہ بند کر دیا۔ یہ سن کر بی بی حلیمہ بہت گھبرا گئی اور حضور کو واپس مکہ لے جانے کا ارادہ کیا۔ لہٰذا جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر 4 یا 5 برس ہوئی تو حلیمہ سعدیہ آپ کو مکہ واپس لے آئیں اور آپ کی والدہ بی بی آمنہ کے سپرد کر دیا۔ یہاں حضرت ایمن جو آپ کے والد ماجد کی باندی تھی، حضور کی پرورش اور خدمت گزاری میں مصروف رہنے لگی۔ ایمن ہی حضور کو کھانا کھلاتی، کپڑے پہناتی، کپڑے دھوتی اور تمام ضروریات کا خیال رکھا کرتی تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایمن کی محبتوں اور خدمات کو ہمیشہ یاد کیا کرتے تھے اور فرمایا کرتے تھے کہ ایمن ماں کے بعد میری ماں ہے۔ ابھی حضور کو اپنے والد کے سائے سے محرومی کا شعور بھی نہ تھا کہ آپ کی والدہ بی بی آمنہ بھی وفات پا گئی، لہٰذا اب آپ کی پرورش کی ذمہ داری آپ کے دادا جناب عبد المطلب نے لے لی۔ جناب عبد المطلب کو اپنے پوتے سے نہایت ہی محبت تھی۔ عبد المطلب اکثر آپ کو اپنی گود میں بٹھاتے اور فرماتے، اس بچے کا مقام بلند ہے، یہ سید و سالار ہوگا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آغوش میں لے کر اپنے پاس بٹھاتے اور محبت سے آپ کو چومتے۔ جب حضور کی عمر 8 برس کی تھی تو ایک دن اپنے دادا کی چارپائی کے پاس بیٹھ کر زاروں کی طرح رونے لگے، کیونکہ اس یتیم پوتے کے سرپرست اور واحد سہارا عبد المطلب کی بھی وفات ہو گئی۔ جناب عبد المطلب نے موت کے وقت اپنے اس 8 سالہ یتیم پوتے کو اپنے بیٹے ابو طالب کے حوالے کر دیا۔ اللہ کی طرف سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یتیم رکھنے کی بہت ساری حکمتیں تھیں۔ مثلاً یتیمی میں انسان خود کو بالکل اکیلا محسوس کرتا ہے، لہٰذا اس اکیلے پن کی وجہ سے حضور نے اللہ سے تعلق جوڑا۔ ایک یتیم کی زندگی تنگی اور پریشانیوں سے بڑی ہوتی ہے، لہٰذا ایک یتیم شخص تمام تر مشکلات سے گزرتا ہے اور اس کے اندر احساس ذمہ داری اور مختلف صلاحیتیں پیدا ہوتی ہیں۔ ان مشکلات اور تکلیفوں کی وجہ سے ہی یتیم شخص دوسروں کے مقابلے میں زیادہ حساس اور رحم دل ہو جاتا ہے، لہٰذا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یتیم رکھ کر اللہ نے آپ کے اندر اس طرح کی بے شمار خصوصیات اور کمالات پیدا کر دیے۔ بہرحال اب ابو طالب کی سرپرستی میں حضور کی زندگی کا نیا دور شروع ہوا۔ 8 سال کی عمر میں جب کہ بچے دنیا کی اونچ نیچ سے بے خبر کھیل کود میں مگن ہوتے ہیں، حضور دن بھر بکریوں کی رکھوالی کرتے، جنگل میں انہیں چرانے کے لیے لے جاتے، دوپہر کا کھانا بھی باہر کھا کر پیٹ بھرتے اور گھر کے چھوٹے بڑے کام کاج کر کے اپنے چچا ابو طالب کا ہاتھ بٹاتے۔ اگرچہ جناب ابو طالب نے کبھی بھتیجے اور اپنے بچوں کے درمیان فرق نہیں کیا اور دونوں میاں بیوی نے حقیقی بیٹے کی طرح ہی حضور کی پرورش کی۔ حضور 8-9 سال کی عمر میں ہر صبح شہر سے باہر نکل جاتے اور شام تک اکیلے صحرا میں رہتے، اکثر اوقات کھلے آسمان اور بادلوں پر نظر جمائے رکھتے اور سورج ڈھلنے سے پہلے مویشیوں کو لے کر واپس آبادی میں لوٹ آتے۔ جناب ابو طالب ایک تاجر تھے، لہٰذا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر جب 12 سال کی تھی تو آپ انہیں تجارت کے سلسلے میں اپنے ساتھ ملک شام لے گئے۔ شام کے شہر بصرہ کے نزدیک ان کا قافلہ ٹھہرا۔ روایت ہے کہ جس جگہ ان کے کارواں نے پڑاؤ ڈالا وہاں بحیرہ نامی ایک راہب رہتا تھا۔
बहीरा ने देखा कि जिस दरख्त के नीचे काफिला ठहरा है उसकी टहनियाँ खुद ब खुद झुक गई हैं। इसने देखा कि एक 12 साल का लड़का भी काफिले में शामिल है, जिस पर बादल का एक टुकड़ा साया किए हुए है। बहीरा एक आलिम और दानिश्वर राहिब था। वो समझ गया कि ये वही बच्चा है जिसकी बशारत हमारी किताबों में मौजूद है। वो जनाब अबू तालिब से मिला और उनको नसीहत की कि अपने भतीजे की पूरी निगरानी करें। ये वही बच्चा है जिसका जिक्र आसमानी किताबों में है। बहीरा ने अबू तालिब से कहा कि इन्हें यहाँ से वापस मक्का भेज दें और इन्हें अपने साथ शाम में ना लेके जाएं, क्योंकि उन्हें यहूदियों से ख़तरा है। लिहाजा जनाब अबू तालिब ने चंद गुलामों समेत हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का वापस भेज दिया। जनाब अबू तालिब का बयान है कि मैंने कभी भी नहीं देखा कि मोहम्मद ने कभी किसी से कोई झूठ बोला हो, या कभी किसी को धोखा दिया हो, या कभी किसी को कोई तकलीफ दी हो, या कभी कोई बेहुदा बात की हो। हजूर हमेशा खुश अखलाक, नेक अतवार, नरम गुफ्तगू, बुलंद किरदार और आला दर्जे के पारसा और परहेजगार रहे। आप में बाकी बच्चों की तरह शरारतें और शौखियाँ ना थीं, बल्कि आप बचपन ही से इस कायनात के निज़ाम पर गौर फिक्र किया करते थे। हजूर की जिस मुआशरे और समाज में परवरिश हुई और जहां आपने अपने बचपन और जवानी का वक्त गुजारा, उसमें शराब नोशी, सूद, नाच गाना और हर किस्म की बुराइयां जोरों पर थी। ऐसे मुआशरे में तमाम तर बुराइयों से महफूज रहना और किसी मामूली से मामूली बुरे अमल से अपनी सीरत को दागदार ना होने देना, ये एक गैर मामूली बात है।